ناظرین میں ہوں محمد حنیف اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈبلیو جی میڈیا اردو۔ آج ہم موجود ہیں ایک شہید کے نماز جنازہ پر۔ وطن کے لیے جان کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء کے خاندانوں کو پوری قوم خراج عقیدت پیش کرتی ہے۔ پاکستان کی مٹی میں لاتعداد شہداء اور غازیوں کا خون شامل ہے۔ غازیوں اور شہیدوں کی دھرتی سے وطن کے لیے جان کا نذرانہ پیش کرنے والوں میں ایک اور شہید کا اضافہ ہو چلا ہے۔ ضلع چکوال سنگوالا تلہ گنگ سے تعلق رکھنے والے بہادر حوالدار وسیم خالق اوان شہداء کی صف میں شامل ہو گئے ہیں۔ حوالدار وسیم خالق اوان شہید 3 ستمبر 2024 کو بلوچستان کے علاقہ قلعہ سیف اللہ میں وطن کا دفاع کرتے ہوئے جامع شہادت نوش کر گئے۔ وسیم خالق اوان شہید اپنے والدین کے اکلوتے بیٹے تھے۔ وسیم خالق اوان شہید نے سوگواران میں بیوہ، ایک بیٹی اور 4 بیٹے چھوڑے ہیں۔ آئیے آپ کو دکھاتے ہیں شہید کے نماز جنازہ کی کچھ جھلکیاں۔ شہید کے نماز جنازہ میں سینکڑوں افراد کے ساتھ ساتھ فوجی جوانوں سمیت فوج کے اعلی حکام نے بھی شرکت کی۔ اور شہید کے والد کو حوصلہ اور شہید کے بچوں سے پیار بھی کیا۔ جنازہ میں شہید کے 3 بڑے بیٹے جن کی عمریں 7، 8، 10 سال کے قریب تھی، انہوں نے بھی شرکت کی۔ اعلی فوجی حکام نے عوام سے خطاب بھی کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ مادر وطن سے آخری دہشت گرد کے خاتمے تک یہ جنگ جاری رہے گی، شہداء کی یہ عظیم قربانیاں کسی صورت رہ گا نہیں جائیں گی۔ پاک فوج کی جانب سے سلامی بھی دی گئی۔ حوالدار وسیم خالق اوان شہید کے والد ملک عبدالخالق اوان کا ڈبلیو جی میڈیا اردو سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ میں خود فوجی ریٹائر ہوں اور میری ایک ٹانگ بھی فوج میں دشمن سے مقابلہ کرتے ہوئے شہید ہو گئی تھی۔ وسیم خالق صاحب تھے، انہیں بچپن کے اندر خود فوج میں جانے کا شوق تھا یا آپ کا یہ جذبہ تھا؟ اپنی شوق ہی دلچسپی تھی، میں خود آرمی جو ریٹائر ہو رہا ہوں۔ اچھا، یہ فوج کے اندر ہی آپ زخمی ہیں، ٹانگ شہید ہوئی ہے؟ ہاں، یہ تھوڑے وڈ وڈیرے بھی فوج ہی لگے ہیں، پورا پورا خاندان فوج ہی تھے۔ تو جو وسیم خالق صاحب تھے، ان کا بہن بھائیوں میں کون سا نمبر تھا، کس نمبر پہ تھے؟ یہ سب تو بڑے سن
उससे छोटी बहन थी और तो उससे छोटा भाई थी कमरान खाले, वो बहुत हो गया इससे छोटा, फिर मैट्रिक की थी बाग में पढ़ा, नौ महीनों के बाद कलमा पढ़ा उससे तो वसीम खालिक से आपका जो साहबजादा है शहीद हो गए, उनसे आखिरी मुलाकात कब हुई है और क्या कहा कुछ याद है? तय दिन चार साढ़े चार एक महीने छुट्टी आया, उसने बच्चा पैदा है उसने कमरान वसीम खालिक नाम उसने रखा, आप ही रखे जी, वो छह महीने में हो गया है वार, उसमें कोई घर नहीं प्रॉब्लम है, लेट होने होने को डेढ़ महीने लेट हो गया कि जब पता चला, लाजिम बात है उसकी बहनें हैं वालदा, तो उस वक्त क्या वालदा का हौसला था? वालदा उन्होंने बहन भी दो कल जो चार बजे दस बने तो मैं दुआ करो अल्लाह ठीक हो गई तो हमने देखा कि जिस वक्त आपके बच्चे को इस दुनिया के अंदर आपने पाला पोसा, तो खुसूसन इस मौके पे एक एक अदा याद आती है, तो आपको कैसे लगा जिस वक्त पाक आर्मी ने आपको तमगा बसालत दिया, परचम आपके हाथ में थमाया, तो कैसा महसूस? भले फौजी फौज बहुत मोहब्बत है, मुल्क मोहब्बत है, ठीक है पैगाम नहीं जितना बंदा अस्सी नब्बे हजार बंदा पैगाम मुरादा में असि चार भाई हैं, सारे आर्मी के रिटायर हैं। अच्छा माशाल्लाह जी, जैसे आपने बताया वसीम खालिक की जिंदगी एक मिसाली जिंदगी थी, तो आखिर में आप जो जिनके बच्चे हैं फौज के अंदर है या जो फौज के अंदर भेजना चाहते हैं, तो आप उनको, आप भी फौज के अंदर रहे रिटायर है, आपने बताया कि मैंने आपका पांव भी है वो फौज के अंदर ही शहीद हुआ है, आज ये जिस्म का टुकड़ा शहीद हुआ, तो आज तो समझो आपका कलेजा भी दुनिया से चला गया, तो आप आखिर में क्या पैगाम देना चाहेंगे तमाम लोगों को, वो पैगाम अपने रिकॉर्ड करा तलीम हासिल कर, अच्छी तो अच्छी कर, अपने मुल्क बहुत शुक्रिया जी। हमारे साथ ये शहीद के बेटे भी मौजूद हैं, आपके अबू थे ये भी और ये भी शहीद के बेटे हैं जी, तो देखें कि हर एक को अपने बच्चे अजीज होते हैं, प्यारे लगते हैं, सबको ये चीज होती है, लेकिन वतन के लिए इनके वालिद कुर्बान हो गए, इनकी कितनी तमन्ने होंगी, कितनी ख्वाहिशें होंगी। बेटी की शहादत का सुना तो खुशी हुई, अल्लाह ताला ने इनके शहीद होने की ख्वाहिश पूरी कर दी। दौरान इंटरव्यू शहीद के तीन मासूम बेटे नम आंखों के साथ अपने वालिद की बहादुरी के किस्से सुनते रहे। नाज़रीन, अगर मेरी आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो लाइक कर दें, कमेंट कर दें, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दें, घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। अगली वीडियो तक के लिए दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।